किसी भी चीज़ की अहमियत तब तक इंसान नहीं समझता, जब तक वो चीज़ या तो उसके हाथ से चली ना जाए या उसको उम्मीद हो कि आज या कल में ये मेरे हाथ से छिनने वाली है। उससे पहले यकीन माने इंसान को ये कदर नहीं आती है कि मेरे पास अगर ये चीज़ है तो ये अल्लाह ताला की कितनी बड़ी नेमत है मेरे पास। ये सिर्फ़ एक इंसान या 1-2 लोगों की बात नहीं, ये मेरा ख़्याल है इंसान की नेचर में है। हम लोगों के साथ अमूमन होता कुछ इसी तरह का है कि हमारे पास जो चीज़ होती है, हम उसकी पहले कभी कदर नहीं करते। या तो वो हमसे छिन जाती है या जब हमें पता चलता है कि अब हमारे हाथों से जाने वाली है, फिर हमें अहमियत का एहसास होता है कि यार ये किस कदर ज़रूरी थी हमारे लिए। असां ते एवें ही टाइम वेस्ट कीता है। इसलिए कोशिश इस तरह की किया करें कि इस तरह की चीज़ों को सँभाल के रखें। लाज़मी नहीं कि इंसानों के मुतल्लिक या किसी इस तरह के आप किसी अपने को या प्यारे को खो देते हैं या वो इस दुनिया से रुखसत हो जाता है। ये चीज़ मैंने देखी है, अपनी रियल लाइफ़ में देखी है कि हम छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में अक्सर होता है, कोई नकारा सी चीज़ आपके पास पड़ी है काफ़ी अरसे से, आप उठाते हो उसको फेंकने के लिए, लेकिन फिर सोचते हो यार किसी काम आ जाएगी, फिर ऐसे किसी कोने खुदरे च उसकी राख छोड़ने आ। लेकिन कुछ टाइम गुज़रता है, फिर वो दोबारा हमारी आँखों के सामने आती है, यार इतना टाइम हो गया इसको रखे हुए, अब तक यूज़ नहीं हुई, आगे क्या यूज़ होगी? कुदरती बात है हम लोग उसे उठा के फेंक देते हैं। यकीन मानिए उससे 1 या 2 दिन के अंदर-अंदर ऐसे होता है कि हमें उस चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती है। हाय! कल नहीं तो परसों जे सट्टी सी पई हुंदी ते हुण कम्म आवे आना। ऐसा किस-किस के साथ होता है? मेरे साथ तो अमूमन जी ऐसा ही होता है। काफ़ी दफ़ा कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो मैं फेंकने के लिए उठाती हूँ कि अभी मैं इनको फेंक दूँगी, अभी मैं इनको वेस्ट कर दूँगी, ऐसी काफ़ी अरसे से नकारा पड़ी हुई हैं। तो होता कुछ यूँ है कि वक़्ती या तो मेरा हाथ रुक जाता है, अगर मैं कोशिश करके फेंक भी दूँ, तो 1 या 2 दिन के अंदर-अंदर मुझे वो ना यूज़ में आती है। तो ये ऐसा किस-किस के साथ होता है? मेरे साथ तो अमूमन ही ऐसे होता है। तो आप लोग भी कमेंट बॉक्स में लाज़मी बताइएगा। और मैं बना रही हूँ जी शाम की चाय अपनी और अपने हस्बैंड की। हमारी डेली रूटीन में ये होता है जी, सुबह-सुबह बच्चों के साथ ब्रेकफ़ास्ट किया, बच्चों को भेजा, तो मैं आपने देखा है मेरी रूटीन इस तरह की होती है कि मैं बच्चों को भेज के, हस्बैंड को भेज के, घर में थोड़ा-सा काम-शाम करके, उसके बाद फिर मैं अपना नाश्ता करती हूँ, वहीं बैठे-बैठे वीडियो एडिट करती हूँ। तो फिर उसके बाद बच्चे स्कूल होते हैं, फिर दिन का खाना आता है सबका, सबने खाना-शाना खाना, फिर उसके बाद 3-4 बजे बच्चों के स्पारे का टाइम हो जाता है, वो चले जाते हैं स्पारा, तो उस वक़्त हमारी जी चाय का टाइम होता है। हुआ कुछ यूँ था कि एक दिन बैक पे ना मेरा भाई लेके आया था आलू वाले रोल, तो आप सबने खाए होंगे, लेकिन ना अक्सर होता है कि अगर आप रोल ना बनवाना चाहें, तो बोला था आपको आलू टिक्की डाल के, अंडा-शंडा डाल के ना वो आपको एक बना देते हैं सालन सा, आप उसके साथ ना अलग से नान ले आओ। तो हमारा ना बड़ा मोस्ट फ़ेवरेट है, कभी-कभार हम ना वो खाते हैं। तो वो लेकर आए, तो हम लोगों ने क्या किया, जो खाया, बाकी जो सालन बच गया, वो मैंने सोचा तो ये था कि नेक्स्ट डे ना मैं बच्चों को सुबह पराठे बना दूँगी, लेकिन बच्चों की फ़रमाइशों का कोई ठिकाना नहीं है। बच्चे फ़रमाइशें चेंज करते रहते हैं, तो उनका जी हुआ हमने नहीं जी पराठे-शाठे खाने, हमने नहीं स्कूल लेकर जाने। फिर मैंने सोचा कि मैं पराठे का दिल नहीं था, ना ही ये खाते हैं इन दिनों पराठा, ये तो बिल्कुल खुश्क रोटी खाते हैं। तो फिर मैंने क्या किया जी, उसको सँभाल के रख लिया। शाम की जब चाय का टाइम आया, तो उस वक़्त आपको होती है जी क्रेविंग, कुछ ना चाय के साथ लाज़मी होना चाहिए। तो उसमें जी मैंने ये बनाई और हम दोनों ने खूब मज़े से खाई, बड़ा मज़े का बना था। मैंने उसके अंदर एक साइड पे लगाया वही आलू वाला सारा मसाला मिक्स जो बना हुआ आया हुआ था, उसमें जी आलू होता है मैश हुआ हुआ बिल्कुल, यानी उबाल के आलू को मैश कर लेते हैं। उसके अंदर थोड़े से प्याज़ होते हैं, टमाटर होते हैं, थोड़ी-सी हल्की सी ना खटास वाली चटनी होती है। उसके अलावा जो है ना नमक, मिर्च वगैरह जो मसाले वगैरह होते हैं वो उन्होंने ऐड किए होते हैं। तो बिल्कुल ना भून के तो फिर अच्छा खासा ना बड़ा मज़ेदार सा मसाला बना हुआ होता है। तो वो अगर आप पराठे में यूज़ करते हो, समोसे वगैरह बनाने में यूज़ करते हो, बड़ा मज़े का लगता है। मुझे ना ये समोसे बाकी तो मैं बहुत शौक से खाती हूँ, लेकिन जहाँ पे आ जाता है ना उसमें खुश्क धनिया साबुत मुझे वो अच्छा नहीं लगता पर्सनली। कुछ लोगों को अच्छा लगता होगा। वैसे तो समोसे की वो जान होता है खुश्क धनिया जो खड़ा-खड़ा होता है, लेकिन मुझे वो पर्सनली अच्छा नहीं लगता। मैं उसमें से चुन-चुन के खा रही होती हूँ, जहाँ-जहाँ दाना आएगा तो वो निकाल के खाऊँगी। अपनी पेट पूजा करने के बाद अब आती है जी बच्चों की बारी। फिर बच्चों के लिए जी मैंने बनानी थी मीठी सेवइयाँ, और आप ये बिल्कुल समझिएगा मत कि मैंने जो है ना देचकी में से पहले अलादीन का जिन निकाला है, वो धुआँ-धुआँ निकाल के तो अलादीन का जिन निकला है, या कोई बाबे वाला वज़ीफ़ा कोई जो है इस तरह का कोई सीन नहीं हुआ। हुआ ये है कि ये बिल्कुल पता है स्टील की है, तो एक हाथ में मोबाइल पकड़ा और फिर दूसरे हाथ से एफिशिएंसियाँ मारो ना, तो फिर अक्सर औकात ऐसे हो ही जाता है। वो देचकी स्टील की थी, तो उसमें मैंने ना उसको धो के ऊपर रखा था। मुझे ये था कि उसका पानी खुश्क हो ले, फिर मैं उसमें घी डालूँ। घी मैं अमूमन कोशिश करती हूँ घर पे जो देसी घी मैंने बनाया हुआ होता है, वही घी मैं बच्चों के लिए यूज़ करती हूँ इस तरह की मीठी चीज़ों में। वैसे बच्चे इतने शौक से नहीं खाते। हालाँकि कल ना आमना को था क्रेविंग थोड़ा-सा, मम्मा मुझे कुछ मीठा चाहिए। तो पहले उसने ऑर्डर दिया, मम्मा खबरदार चूरी बना के देती हो, क्योंकि मेरी यही होती है कि चलो जी चूरी बना दो, वो मीठी भी होती है और ऊपर उसमें ना देसी घी जाता है, तो बच्चों के लिए वो अच्छा होता है। लेकिन उसकी तरफ से पहले स्ट्रिक्टली ऑर्डर आया, खबरदार जी देसी घी की चूरी-शूरी ना देती रहना, मैंने कुछ मीठा माँगा है, तो मुझे कुछ डिफरेंट देना। तो फिर इस तरह के मीठे मैं दलिया बनाऊँ, इनके लिए सेवइयाँ बनाऊँ, मैं कोशिश करती हूँ इसमें जो है ना देसी घी ऐड कर लेती हूँ। इसी
اسی طرح ان کے نا شوق سے وہ کھاتے ہیں تو ان کے اندر چلا جاتا ہے. اور بادام وغیرہ بھی بچے ویسے شوق سے کھائیں نہ کھائیں، اس طرح کی چیزوں میں نا وہ چن چن کے کھا رہے ہوتے ہیں. تو میری بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ بچوں کے اندر نا اس طرح کی چیزیں جائیں. ہم لوگوں نے نخرے کیے ہیں، اپنی ماؤں کو خوب نخرے دکھائیں. آج یقین منو لک پوڑ کے بیٹھے ہیں تے چھوٹی چھوٹی گل تے ہائے میرا لک ٹوٹ گیا، ہائے میں مر گئی. تو اس طرح کے سین بنے ہوئے ہیں جی ہمارے ساتھ. اللہ معاف کرے. اس وقت ہماری ماں ہمارے جس طرح ہم اپنے بچوں کے پیچھے پڑے ہوتے ہیں نہ کسی طریقے سے کھائیں، ہماری ماں ہمیں کہتی تھی تو ہمیں نہیں جی میں موٹی ہو جاؤں گی، نہیں جی میں چھوٹی ہو جاؤں گی. اس طرح کے بڑے بڑے ڈائلاگ مارے قسمیں. سر چ تیل آؤ کڑیے آ سر چ تیل پوا لے نہ امی میرے وال خراب ہوندے نا. قسم سے ہم نے اس طرح کے بڑے ڈرامے کیے، بڑے ناٹک کیے. ہم لوگ نہ تیل لگواتے تھے سر میں، امی نے وال چٹے ہو جاسن ٹیمو پہلے بڑھیاں ہو جاسو. تو وہی حساب ہوا جی. ہم لوگ اس وقت نہ بات مانتے تھے جی. ہم نے اسکول جانا کالج جانا، ہم نے اس طرح کے نخرے دکھانے اپنی ماؤں کو، تو وہ نخرے خود ہی پہ بھاری پڑے ہیں ابھی. اس وقت کاش امی کی باتیں مان لیتے، بڑوں کی باتیں مان لیتے. لیکن یہی ہے جی، یہ عمر اس طرح کی ہوتی ہے. ہم لوگ بچے اب جس طرح سمجھتے ہیں کہ وہ ٹھیک ہے ہم غلط ہے، اسی طرح ہمارے ساتھ بھی وہ اس وقت یہی ٹائم تھا جی کہ ہمیں لگتا تھا کہ ہم لوگ ٹھیک ہے تو ماں باپ تھوڑا ہے ایویں پرانی سوچیں رکھتے ہیں، تو یہ ہے تو وہ اس طرح کی چیز ہمارے دماغ میں چلتی ہے. اور دوسرا ہوتا یہ تھا جی، ہم لوگ عموماً اگر باہر کوئی شرارت کر کے آنی ہے یا اسکول میں بھی کوئی کام کر کے آنا نا، تو پھر گھر آنا تو امی سے نا ہم نے بڑا چھپایا ہوا ہوتا تھا کہ امی کو نہیں بتانا. امی کڑیے آج کوئی گڑبڑ کیتی ہے تو. امی آپ کو کیسے پتا ہے؟ امی ہمیں تیرے تے کیمرہ لائے ہے. وہ حساب ہے کہ آج کل ہم لوگوں کو بھی نا بچے کی یعنی سمجھ آ جاتی ہے. ہم لوگ اس وقت پوچھا کرتے تھے امی کو کہ امی آپ کو کیسے پتا چل جاتا ہے میں نے کیمرہ لگایا ہوا ہے یا مجھے پتا چل جاتا ہے. پھر ہمیں یہ ہوتا تھا کہ ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ آپ نے کوئی الٹا کام کیا کہ نہیں کیا. مجھے اس وقت بڑا ہوتا تھا جی تسی بھی کوئی پٹھا کام کیتا اسی منو ہن کی نہیں پتا چلے کہ تسی بھی کوئی پٹھا کام کیتا ہے. امی ہے جس لے پتا تو ماں بڑھ جائے تو سارا سمجھ آ جاسی. تو وہ اسی طرح کہ اب جب ہم لوگ ہیں نا کہ بچے جب آتے ہیں تو ڈیلی بچوں کی جو روٹین ہوتی ہے یا بچے کا رویہ ہوتا ہے وہ چینج ہوتا ہے. لیکن اس کے برعکس جب بچہ کوئی شرارت کر کے آتا ہے یا کوئی اس طرح کا کام کر کے آتا ہے تو بچے کا نا نظریہ دیکھنے کا، کام کرنے کا، آگے پیچھے گھومنے پھرنے کا چینج ہوتا ہے. تو اب ہمیں واقعی سمجھ آتی ہے کہ بچہ کوئی نہ کوئی الٹا کام کر کے آیا ہے. تو ہم لوگ نا اسی طرح جس طرح مائیں ہم سے سوال کیا کرتی تھی اوپر سے سوال کرنا. اب میں آپ کو ساتھ ایک بڑا فنی سا واقعہ شیئر کرتی ہوں کہ پرسوں چوتھ ایسے ہوا کہ میری بیٹی کو نا بڑا شوق چڑھتا ہے چھوٹے بھائی کو کہ میں اس کی کلاس میں بیٹھوں یا وہ میری کلاس میں بیٹھے، ہم دونوں نا سیم کلاس میں بیٹھیں. تو لیکن وہاں تو اسکول تو پاسبل نہیں ہے، وہ بڑی ہے، بڑی کلاس میں ہے اور بیٹا میرا چھوٹا ہے اور وہ چھوٹی کلاس میں ہے. لیکن یہ ہے کہ مسجد میں اب دونوں کٹھے ہیں. تو اب مسجد میں کیونکہ دونوں کٹھے ہیں تو وہ تھوڑا چھوٹا ہے، نوٹی ہے، تنگ کرتا ہے. تو اب نا آ کے مجھے بولتی ہے مما سپارے والی جو باجی ہیں وہ بولتی ہیں کہ عمر کو نا مسجد نہ بھیجا کریں. تو عمر جو ہے نا سب کو تنگ کرتا ہے، سب کے ساتھ لڑائیاں کرتا ہے، ادھر ادھر بھاگتا ہے، پڑھتا نہیں ہے. تو پھر خود ہی بولتی ہے کہ باجی نے بولا تھا اپنی ماما کو بولنا اس کو ویسے ہی روک لے، مجھ سے آ کر پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. بس اس نے ایسے بولا تو اس نے خود ہی بتا دیا کہ میں اب آپ کو اس طرح جھوٹ بول رہی ہوں کیونکہ واقعی نا وہ چھوٹا ہے، نوٹی، ادھر تنگ کرتا ہے. تو یہ باجی جی یہ بھی نہیں نہ کرتی کہ میں اسے چھوڑ دوں ٹیچر جانے اور وہ جانے. تو ان باجی جی کو ہوتا ہے نہیں عمر ادھر نہ جائیں ادھر نہ جائیں. تو وہ پیچھے پیچھے بھاگ رہی ہوتی ہے، اس وجہ سے وہ نا مینٹلی تنگ ہوتی ہے، وہ خود ٹھیک سے پڑھ نہیں پاتی. تو پھر جو ہے میں نے اسے بولا میں ایک دفعہ باجی سے بات تو کروں گی. نہیں مما آپ رہنے دو، باجی سے نہ بات کرو. مما آپ کو کیسے پتا چل جاتا ہے کہ میں آپ کو الو بنا رہی ہوں؟ یہ حساب ہے کہ ہماری ماں کو بھی ایسے پتا چل جاتا تھا، ہماری رویے چینج ہو جاتے تھے. تو امی کا اس کا ایک ہی آنسر ہوتا تھا پتر ماں بڑوں پہ پتا چل جاسی. اچھا میں یہ بھی بتا دوں کہ میں کیونکہ بات کر رہی تھی اس ٹاپک پہ تو میں درمیان میں بولی نہیں یا اس بات کو میں نے انٹرپٹ نہیں کیا. پیچھے آپ نے دیکھا ہے میری صفائیاں کافی گوری گوری ہو گئی تھی تو انہوں نے فیئر اینڈ لولی لگائی ہوئی تھی. تو میں اینڈ شینڈ کسی نے نہیں کرنا، پتہ نہیں کیوں کہ اپنے آپ ہی نا میرا موبائل جو ہے نا آگے پیچھے اپنی خود ہی شکلیں چینج کرتا رہتا ہے. کبھی چیزوں کو بہت گورا کر دیتا ہے، کبھی کالا کر دیتا ہے. ایون آپ لوگ میرے ہاتھ بھی دیکھ رہے ہیں، میرے ہاتھ پہ ایسے بظاہر دیکھو کوئی نشان نہیں ہے، لیکن جب میں ویڈیو پہ دیکھ رہی ہوں تو اس قدر وہ گاڑھا سا نشان نظر آ رہا ہے. مجھے نہیں پتا کیوں. کل پرسوں بھی میرے کسی جاننے والے نے میرے سے پوچھا آپ کو کوئی چوٹ شوٹ تو نہیں لگی؟ بس یہ جی مجھے نہیں سمجھ آتا ایسے کیوں ہے. چلیں جی ویڈیو یہیں تک ہے. ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ لازمی کر دیجیے گا. اللہ حافظ.